अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम के प्रोग्राम में आवां ताजी मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम के प्रोग्राम में मौजूदा सियासी सूरत हाल ते कुछ गाल बोल कंदासीं। हिन वक्त सियासी कैंपेन तो शुरू थी चुकी है, इलेक्शन कैंपेन चइजे शुरू थी चुकी है। बिलावल भुट्टो हिन वक्त खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद है, जॾहिं त नवाज शरीफ कोयटा भी वियो। हिन सां गॾोगॾु ॿिनि सियासी पार्टियुनि सां दौरा ऐं ॻाल्हियूं कचहरियूं मामला भी हली रहिया आहिनि पंहिंजे पासे। पर हिन वक्त सियासी सूरत हाल ॿ मामलनि ते वॾी अहम थिए थी त छा इलेक्शन में जेकी लेवल प्लेइंग वारो मामलो भी हिकिड़ो वॾो अहम आहे। ऐं बिलावल भुट्टो कुछ ॾींहं पहिरीं इज़हार भी कयो, जंहिंमें हुन चयो त मूंखे मौक़ो ॾिनो वञे, वोट को इज़त दो वारो जेको नारो पुराणो नवाज शरीफ जो नारो उहो वरजायो ऐं हुन चयो सिलेक्शन न थियणु घुरिजे। इहो भी हिकु वॾो अहम मामलो आहे। ॿिए पासे नवाज शरीफ भी इन ॻाल्हि जो इज़हार कयो आहे त मुल्क जी मैशत तबाह थी रही आहे, तमामु माण्हुनि खे गॾिजी कमु करणु घुरिजे। नवाज शरीफ हिकु सुठो प्लान जे तौर ते चई रहियो आहे त मां आंदो आहे। ऐं हिन हवाले सां अवाम हिन वक्त इहो सोचण ते मजबूर आहे त ॿ सियासी पार्टियूं हिन वक्त जेकियूं आहिनि PMLN ऐं पीपल्स पार्टी, उहो मुस्तक़बिल में इलेक्शन में छा गॾिजी इतिहाद कंदियूं या न कंदियूं या ॿिन्ही जो इख़्तिलाफ़ हूंदो, इहो भी हिकु वॾो अहम मामलो आहे। इन सॼे मामलनि ते बि अॼु जे प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ऐं तहरीक इंसाफ़ जो भी मौक़िफ़ पंहिंजी जॻह ते मौजूदु आहे। तहरीक इंसाफ़ पार्टी जेकी आहे इलेक्शन में शिरकत कंदी या न शिरकत कंदी, हिन ते बि गुफ़्तगू कंदासीं। पर हिन वक्त जेको कॉम्पिटिशन आहे, जेको मुक़ाबिलो नज़र अची रहियो आहे, उहो माज़ी जी इतिहादी पार्टियूं आहिनि, पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग। हाणे उहे मुस्तक़बिल में इतिहादी रहंदियूं या न रहंदियूं, इन सॼे मामले ते अॼु जे प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ॿ महिमान शख़्सियत असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। ॿिन्ही जो हिकिड़े जो तालुक़ु नून सां आहे, हिकिड़े जो पीपल्स पार्टी सां आहे। निगत वदूद साहिबान असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, पीपल्स पार्टी जी रहनुमा आहिनि। ऐं फरज़ाना कौसर साहिबा पाण PMLN जी रहनुमा आहिनि, उहे बि असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। असां इन ॿिन्ही पार्टियुनि जो जेको अवाम में कंफ्यूजन आहे, इहो दूर करण जी कोशिशि कंदासीं त मुस्तक़बिल में इन पार्टियुनि जो छा वर्जन आहे, छा मौक़िफ़ आहे, ताकि अवाम वोट ॾियण महिल आसानी सां सोची सघे त कंहिं पार्टी के वोट देना। ॿिन्ही मेहमानों के भलीकार चंद्र बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने अपना कीमती वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। निगिर साहब, सबसे पहले तो आपसे मैं पूछूंगा कि जो बिलावल साहब ने अभी कुछ दिन पहले तकरीर की जिसमें उन्होंने कहा कि जो है वोट को इज्जत दो नारा PMLN का नारा अडॉप्ट किया और उन्होंने कहा जी हमें मौका दें, तो बिलावल साहब ने ऑफर कर दी एस्टेब्लिशमेंट को या पेशकश की है कि जी मुझे मौका दें, मैं आपको अच्छा वजीर आजम बन के दिखाऊंगा? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया। उन्होंने, मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट को कहा है, उन्होंने तो अवाम को कहा है कि अवाम अब पुराने लीडर्स को जो कि अब कितनी दफा आजमाए जा चुके हैं, उनको छोड़ के अब नए लोगों को लेकर आए, नए विजन को लेकर आए, नए यंग ब्लड को लेकर आए। उनका तो मकसद अवाम के साथ और अवाम को ही वो ये मैसेज दे रहे हैं। आपने देखा मिठी में जो उनका हुआ अभी जलसा उस दिन, और कितना खूबसूरत और कितनी दुनिया, कितनी आवाम थी और सब बिलावल साहब की मोहब्बत में आए हैं। और वो न्यू जनरेशन का एक रिप्रेजेंटेशन है और उस 65% हमारा यूथ है। तो बिलावल साहब चाह रहे हैं उस यूथ को अब हमें मौका मिलना चाहिए, जो कि यंग लोग हैं। बिलावल साहब तो लेवल प्लेइंग की बात कर रहे हैं, तो उनको शिकवा किससे? लेवल प्लेइंग एस्टेब्लिशमेंट से शिकवा है या नून लीग से शिकवा है? मेरे ख्याल में क्योंकि हम PDM के साथ रहे थे, तो नून लीग से तो शिकवा है कि इस वक्त वो उनके साथ उस तरह नहीं चले या उस तरह तरीके से उन्होंने इकट्ठा जैसे PDM में थे, उसके बाद उन्होंने एकदम से अपना तोपों का रुख जो है वो पीपल्स पार्टी की तरफ कर लिया है। अच्छा, वैसे अभी तक मैं बतौर जर्नलिस्ट हमने एक चीज नोट की है कि अभी तक PMLN की क़यादत ने, खासतौर पे नवाज शरीफ हो या शहबाज शरीफ, एहसन इकबाल वगैरह ने तो अपोजिट स्टेटमेंट दी है पीपल्स पार्टी के, लेकिन बड़ी क़यादत ने अभी तक पीपल्स पार्टी के खिलाफ स्टेटमेंट नहीं दी, जबकि पीपल्स पार्टी की बड़ी क़यादत चेयरमैन बिलावल भुट्टो वो स्टेटमेंट दे रहे हैं। तो ये इसको आप किस नजर से देख रही हैं? पीपल्स पार्टी की बड़ी क़यादत तो हमारे जरदारी साहब ने ये कहा था कि अब हम यूं कहा ना कि ऐलान जंग पीपल्स पार्टी खुद करना चाह रही है PMLN के साथ। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आप एक शख्स को कह रहे हैं कि जी अब वो अपने आप को डिक्लेयर कर रहे हैं कि जी हम वजीर आजम है, अगले वजीर आजम हम है, आ गए हैं। तो उसके लिए फिर उनको ये कहना पड़ा कि भाई ठहर जाए, अभी रुक जाए, वजीर आजम इतनी आसानी से तो नहीं, जैसे पहले शहबाज शरीफ को साहब को बना दिया था, तो ये तो नहीं है कि इस दफा भी हम आपके साथ उसी तरह करेंगे और आपको वजीर आजम बना दें। वो तो बता रही PDM की हुकूमत में तो हुआ, लेकिन इसके बाद अब हम मौका इस तरह नहीं देंगे कि जी आप आराम से बैठ जाएं और लेवल फील्ड ना हो फील्ड हमारी और आप वजीर आजम अपने आप को डिक्लेयर करते जाएं।
تو یہ تو پاسبل نہیں ہے. صاحب یہ کیا بات ہے جو نکھت صاحبہ بات کریں کہ آپ تو اپنے آپ کو پہلے ڈکلیئر کر رہی ہیں کہ وزیر اعظم میاں صاحب ہیں؟ دیکھیں السلام علیکم جی، بہت شکریہ آپ نے اس شو میں بلایا. جو بھی پارٹی ہوگی نا وہ اپنا ایک مینیفیسٹو لے کے یا اپنی لابنگ کرے گی، وہ دوسرے کی نہیں کرے گی. میں اگر پی ایم ایل این سے ہوں تو میں ڈیفینیٹلی کہوں گی کہ میاں محمد نواز شریف ہمارے قائد، ہمارے لیڈر پی ایم بنیں گے انشاءاللہ. یہ اگر ہے تو یہ اپنے قائد کا نام لیں گی، یہ میرے قائد کا ہرگز نام نہیں لیں گی. تو ہر پارٹی کا یہ رائٹ ہے. اس پہ آپ کو اس پہ آپ کوئی بھی بندہ ایلیگیشن نہیں لگا سکتا کہ آپ اپنی پارٹی کا جو ریپرزنٹیشن نہیں کریں، آپ اپنی پارٹی کو پروموٹ نہیں کریں. کیسے نہیں کریں؟ ہم کمپین کریں گے تو ہم اپنی بات کریں گے. کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب اسٹیبلشمنٹ کے فیوریٹ ہیں، وہ آٹومیٹک وزیر اعظم. اسٹیبلشمنٹ دیکھیں کون فیوریٹ ہے کون نہیں، اس کو تو چھوڑ دیں. ہم نے دیکھیں میں یہ چاہتی ہوں، میں یہ سوچتی ہوں کہ پاکستان بوڑھا ہونے کو چلا ہے تو پالیٹیشین کو بھی اب میچیور ہونا چاہیے. اب آپ میچیورٹی کے ساتھ پالیٹکس کریں. تو چور میں چور، یہاں وہاں یہ وہ نہیں، اب یہ نہیں چلے گا. اب آپ اپنا آئیں، اپنا بیسٹ دیں، اپنا کام دیں اور عوام سے اپنی ووٹ لیں اور عوام آپ کو بلائے. یہ جو لیول پلینگ ہے شکوہ ویسے کرنا تو نگران کو چاہیے. یس ان کو کرنا چاہیے. نہیں ہے وہ یہ بے شک میں کہتی ہوں کوئی بے شک کچھ بھی کہے، ہم نے اپنا اگر بیسٹ دیا ہوا ہوگا، ہمارا اگر کام ہوگا تو پبلک ہمیں ووٹ کرے گی. ہمیں کسی کی منت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کسی سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میرے قائد کا کام بولے گا کہ ہاں میاں محمد نواز شریف نے کام کیا تھا، ہم اس کے ساتھ ہیں. اگر زرداری صاحب نے کیا ہوگا تو لوگ کہیں گے ہم زرداری صاحب کے ساتھ ہیں، ہمیں نہیں کہنا پڑے گا. یہ پبلک اپینین ہے. آپ عوام سے ووٹ لیں. یس کام آپ کا کام بولتا ہے. آپ ہسٹری لیں اٹھائیں اور کہیں پہ بھی بتا دیں کہ پی ایم ایل این نے کام نہیں کیا، میاں محمد نواز شریف نے کام نہیں کیا. قائد ہمارے اگر جب یہ شہباز صاحب کے بھی اگر یہ کہہ رہے ہیں تو شہباز صاحب جب کولیشن گورنمنٹ تھی تو سب کی مرضی سے بنے تو وہ پی ایم نہیں بننا چاہ رہے تھے، زبردستی انہیں بنایا گیا تھا. یہ سب جانتے ہیں. تو عدم اعتماد آیا، چلیں جو یہ اس میں ہم سارے اکٹھے تھے، اس میں جو بھی ہوا سب کی مشاورت سے بات ہوتی تھی. کبھی بھی پارلیمنٹیرین ایسے نہیں ہوتا تھا کہ بلاول صاحب کو کوئی بات نہ، وہ وزیر خارجہ تھے، ان کو کوئی بات پتہ نہ ہو، پی ایم کو کوئی بات نہ پتہ ہو، راجہ صاحب کو کوئی بات پتہ، ایسا نہیں ہوتا. صاحب کی مشاورت سے جو یہ چلی گورنمنٹ چلی، سب کے مشاورت سے چلی. اور آپ نے دیکھا کہ جب میڈم کہہ رہی ہیں کہ کارکردگی سے ووٹ لیں، آپ الزامات پہ کام آپ نے الزامات سے ہم الزام کہاں دے رہے ہیں؟ جب وہ پاکستان تشریف لائے اس وقت دیکھیں کس طرح کا پروٹوکول دیا گیا. ٹھیک ہے، ان کو بی بی کو بھی ملا تھا اس طرح. نہیں لیڈرشپ کو ہمیشہ پروٹوکول ملتا ہے، ہمیشہ ملتا ہے. دیکھیں اس وقت وہ بی بی جب آئی تھی تو جالے خوشی سے آگے تھے. آپ یہ بات نہ کریں، یہ آپ پبلک کو نہیں روک سکتی، پبلک کو آپ کبھی بھی نہیں روک سکتی. جی بالکل کارساز کا ہوا، اس کے باوجود لوگ آئے تھے، اس کے باوجود لوگ آئے تھے. وہ اس وقت میں وہی کہہ رہی ہوں اس پہ نہیں اعتراض ہونا چاہیے، یہ پبلک کی بات تھی. مطلب جیل سے ڈائریکٹ وہ نہیں گئی ہوئی تھی کہ بیماری کی اس صورت میں اور واپس پھر آ نہیں رہی تھی. یہاں تو یہ معاملہ تھا کہ وہ اپنا یہاں سے بیماری کی چھٹی لے کے گئے ہوئے تھے اور واپس آنا تھا، جو کہ جب آئے جس صورت میں اس وقت ان کو فل پروٹوکول دیا گیا، ان کا وہاں پر سارا بایو میٹرکس ہوئے. مخالفت کرتی ہیں، یہ پروٹوکول نہیں دینا بالکل. اس وقت تو مطلب ہے جب نگران حکومت تھی تو یہ شو کر رہے تھے کہ نگران حکومت ان کی اپنی ہے. یہ تو استحقاق ہے، یہ اس وجہ سے ہوا. نہیں نگران سیٹ اپ اپنی جگہ سارے وزیر اعظم کو دینا چاہیے، یہ تو الگ بات ہے. لیکن یہاں کچھ اسپیشل دیا گیا نا، یہاں پر اسپیشل. اور اس وقت بھی اگر آپ یہ دیکھیں کہ نون لیگ کے سعد رفیق صاحب اگر کہیں جانا چاہتے ہیں، میں نے اس دن دیکھا کہ کراچی سے میں بھی آ رہی تھی، ان کو بڑا پروٹوکول دیا گیا. یہاں پر جب اسلام آباد ایئرپورٹ پہ اترے تو یہاں پر بھی بہت پروٹوکول دیا گیا. اور میں بڑی پریشان بھی تھی اور تھوڑا سا مجھے غصہ بھی آیا اور اپنے پیپلز یونٹی والوں پہ بھی آیا کہ انہوں نے اس چیز کی آواز کیوں نہیں اٹھا رہے کہ بھئی یہ تو غلط بات ہے نا. ایک بات ویسے اس کو ہم بھی دیکھ رہے ہیں، آبزرو کیا کہ میاں صاحب کو اتنا پروٹوکول دیکھیں، خود ادارے ایئرپورٹ پہ گئے تھے، ہم پبلک گئی تھے، ہم سارے لوگ تھے، ہم لے کے آئے. اور میاں صاحب جب گئے تو آپ سب کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ڈاکٹر بیٹھے تھے، ہمارے ڈاکٹر نہیں تھے بیٹھے. انہوں نے کہا تھا، انہوں نے میڈیکل رپورٹس بنائی تھی، انہی کی وجہ سے میاں صاحب گئے تھے. اور ان کی ہیلتھ کا پتہ ہے سب کو، ایسی بات نہیں ہے. آپ اگر پبلک، میں کہتی ہوں آج بلاول کے لیے یا کسی کے لیے بھی پبلک باہر آئے تو ہم کیا پبلک کو روک سکیں گے؟ ہم نہیں روک سکیں گے.
آپ پبلک کو نہیں روک سکتے کسی قیمت کسی صورت. لیکن وہ جو لوگ نہیں بے شک آپ شکوا کریں. پاکستان دیکھیں آپ پروٹوکول ختم کرنا چاہ رہے ہیں نا تو سب کا کر دیں, سب کو کریں نا, سب ایک لسٹ میں کھڑے کریں کہ کسی کو پروٹوکول نہیں ملے گا. پاکستان اور انڈیا واحد کنٹری ہے جہاں پروٹوکول لیے جاتے ہیں. سابق وزیر اعظم کو نہیں, سابق ہو موجودہ ہو جیسا بھی ہو, کوئی بھی ہو, ایم این اے ایم پی اے, آپ کسی کو بھی دیکھ لیں, اگر پبلک کے نون ہیں وہ لوگ تو پبلک ان کے پیچھے ان کو پریز خود دیتی ہے. پھر وہ پی ٹی آئی کے چیئرمین کو بھی پروٹوکول دے دیں. کیوں نہیں ملا؟ پی ٹی آئی کے چیئرمین کو کون سا پروٹوکول نہیں ملا؟ عدالت ان کے لیے جب ان کا دل چاہا اس وقت کھلی, جب دل چاہا بند ہوئی. ابھی آ رہے ہیں, آدھے گھنٹے میں آ رہے ہیں, 20 منٹ میں آ رہے ہیں. یہ تو ڈرامہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. میں آپ کو ابھی بتاتی ہوں, میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں. پلیز مدثر مجھے ختم کرنے دیں. جب مریم نواز صاحبہ کی ہیئرنگ تھی, مریم صاحبہ صرف باہر, مطلب لوگوں نے, ہم وہیں تھے, لوگوں نے گھیر لیا, صرف 1 منٹ لیٹ تھی مریم صاحبہ. تو طارق اللہ صاحب اٹھ کے چلے گئے تھے کہ میں یہ ہیئرنگ آج نہیں ہوگی, آپ 1 منٹ لیٹ ہیں. خان صاحب کے لیے مغرب کی اذانیں ہو گئیں. خان صاحب یہاں کھڑے, خان صاحب وہاں کھڑے. کس کو پروٹوکول کہتے ہیں آپ؟ پروٹوکول وہ ہے جو نون کو ملے اور جو باقیوں کو ملے وہ نہیں ہے. اسی سے بڑا اہم سوال آپ نے چھوڑ کے جا رہے ہیں, اسی پہ کنٹینیو کریں. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں. بریک تھا تو بریک کا مقابلہ سلسلے کے جاری رکھنا. ناظرین, غالب جو سلسلہ جاری ہے, نکت ودود اساں گڈ موجود ہیں. فرزانہ کوثر بھی اساں گڈ موجود ہیں. پی ایم ایل این پیپلز پارٹی جی بئی لیڈران اساں گالبل کر رہے ہوں. الیکشن کے حوالے سے ہم گالبل کر رہے ہوں, پر کچھ شکوا گلا بھی ہیں ان بابت بھی گالبل کر رہے ہوں. فرزانہ کوثر جی کی گال کہی تے پی ٹی آئی چھو تے پی ٹی آئی جے تے قیادت موجود نہ ہے, تے نمائندگی موجود نہ ہے, تنجے کرے انہن جو بھی سوال اساں ان پروگرام میں اٹھاندے سے رابطو کیوں سی انہن سان قیادت سان بھی, انہن جی پارٹیسپیشن بھی ان پروگرام میں ہوجے, پر وقت نہ ہوجن جے کرے شاید انہن شرکت نہ کرنا چاہے, یا پالیسی میٹر یا پارٹی میٹر جو ہوجن انہن جے کرن شرکت نہ کئی. پر یہ سوال بھی اساں بنی مہمان کا پوچھنا سی. فرزانہ صاحبہ نے جو بات کہی کہ عمران خان کو پروٹوکول زیادہ مل رہا ہے, لیکن ابھی عوام اگر تھوڑا سا سوچتی ہے کہ 2 پارٹیوں کی قیادت باہر ہے, ایک پارٹی کی قیادت اندر ہے, تو اس کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے, تو عوام کو کیسے سیٹسفائی کریں گے؟ یہ ناانصافی ہے یا کوئی اور وجہ ہے؟ دیکھیے جی, عوام کو ہم ابھی تک ان کا جو ووٹ بینک ہے, ان کے وہ لوگ سمپتھی ووٹ میں بنتے جا رہے ہیں ان کے. جب ہم ان کی قیادت کو بھی میرے خیال میں آنا چاہیے باہر, سب پی ٹی آئی کو بھی اسی طرح لڑنا چاہیے جس طرح ہم لوگ کر رہے ہیں یا نون لیگ کر رہی ہے. پیپلز پارٹی بالکل اس حق میں نہیں ہے کہ کسی کو آؤٹ کر دیا جائے. ایک جو لڑے نہ الیکشن میں آئے نہ اس کو آؤٹ کر دی, اس طرح کیا جائے. یہ ہمارا اس میں چاہے وہ نو ملوث ہو, چاہے جو بھی ہے, لیکن ان کو نہیں کرنا ہے. اچھا, اب اگر ان کا اس وقت یہ ہو رہا ہے کہ سمپتھی ووٹ پھر بنتا جا رہا ہے, تو اگر وہ کنوکٹڈ ہے, کچھ ہے, ان کو سزا دیں, ان کو بتائیں, ہم سب پبلک کو پتا چلے کہ ہے کیا بیچ میں مسئلہ کیا ہے. اگر ان کا کرپشن کا آ رہا ہے, ان کے باقی فیملی کا آ رہا ہے, سارا وہ اب پتا چلنا چاہیے, وہ ہائی لائٹ ہونا چاہیے. تو میڈیا کا بھی کام ہے کہ وہ ساری چیزیں بتائے, اور یہ جو سمپتھی ووٹ ان کو مل رہا ہے اس کا پھر اس کا ادارک ہوگا. اور لیول پلینگ فیلڈ میں ہمارا یہی مطلب ہے کہ سب آئیں اور جو جس کو ووٹ دے, جو کام کرتا ہے وہ اس کو ووٹ دے. لیکن وہ تو معاملہ عدالتوں میں ہے نا, وہ تو معاملہ عدالتوں میں ہے نا. عمران خان کا معاملہ عدالتوں میں ہے. عدالتوں کے ذریعے اگر عمران خان کو سائڈ پہ کر دیا جاتا ہے تو بھی آپ عدالتوں پہ تنقید کریں گے یہ غلط کی ہے؟ نہیں, بالکل نہیں میں کروں گی. کوئی وجہ ہوگی تو پھر عدالت کریں گے, ہم تو اس پہ نہیں بالکل بھی کریں گے. لیکن اگر باقی لوگ ہیں ان کے اور وہ آ رہے ہیں پارٹی میں, تو وہ ہمارے ساتھ اسی طرح کینڈیڈیٹ ہوں گے, ٹھیک ہے, پی ٹی آئی کے. اور جو لوگ جہاں کام کر چکے ہوں گے ان کو ووٹ. آپ کو خدشہ ہے پی ٹی آئی اگر مقابلے میں آ گئی الیکشن تو پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ضائع ہوگا؟ نہیں, بالکل بھی نہیں, بالکل بھی نہیں. کیونکہ نہیں جی, ہمیں اپنے کام پہ بھروسہ ہے, اپنے اللہ پہ بھروسہ ہے. میاں صاحب کو نااہل کر کے انہوں نے جو کیا تھا, ہم وہ نہیں چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ساری پارٹیز آ کے پارٹیسپیٹ کریں, جس کو پبلک چنے گی. ہم دردانہ ووٹ کدھر جائے گا؟ 4 سال اور 7 مہینے, 3 سال اور 7 یا 8 مہینے ان کی حکومت تھی. کوئی ایک میں کہتی ہوں کوئی ایک کام ہی بتا دیں,
एक काम बता दें जो इन्होंने किया और जिसकी बेस पे ये वोट लेना चाहते हैं। चोरी रोकी। कौन से चोर? मैं अगर किसी को चोर चोर कहना शुरू कर दूं तो मेरे कहने से वो चोर नहीं होगा, मेरे कहने से वो करप्ट नहीं होगा। वो करप्ट तब होगा, वो चोर तब होगा जब अदालतों में साबित होगा। आप प्रूफ करें, आप प्रूफ करें इस चीज को। अच्छा, मतलब आप कह रहे हैं प्रूफ नहीं किया तो वो इल्जामात गलत है? इल्जाम होता है। अच्छा, अभी खान साहब पे भी जब ये प्रूफ हो जाएगा तो बात होगी ना, अभी तो केस सारे चल रहे अच्छा, हैं। अगर ना प्रूफ हुआ तो समझे कि वो जो अदालत फैसला करेगी, हमारा उसमें कोई रोल नहीं है, सही। क्योंकि हम तो ना जज हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी कह रही है उनको पार्टिसिपेट होना चाहिए इलेक्शन में। करे ना, उन्हें किसी हम अवाम पे छोड़ते ना, अवाम वोट दे, अवाम वोट दे। पीपल्स पार्टी यही कहती है कि आए अवाम जिसको सिलेक्ट कर। लेकिन सर्वे में कहा गया कि उसका वोट बैंक ज्यादा है, कंपेयरली आप दोनों पार्टियों में मिला के। क्या कहता है क्या नहीं, इसको तो छोड़ ही दें आप। ठीक है, सर्वे में बहुत सी बातें होती हैं, कभी इसका ग्राफ ऊपर होता है, कभी किसका ऊपर होता है, लेकिन जब इलेक्शन आएगा तो जिसने जो काम किया होगा वो उसके सामने होगा। अच्छा, वैसे दोनों पार्टियों से एक सवाल है, आप मुझे बताएं, आपने इनसे ज्यादा काम किया पीपल्स पार्टी से? मैं अपने काम गिनवा सकती हूँ, वो अपने काम गिनवा सकती हूँ, वो अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही है, मैं अपनी पार्टी को रिप्रेजेंटेटिव हूँ। जी, आप मुझे बता दें, मोटरवे के अलावा और कोई बड़ा? मोटरवे के अलावा हॉस्पिटल्स हैं, स्कूल हैं, दानिश स्कूल था, अभी यहाँ पे हमने बैक स्कूल किए हैं, और जो वुमेन एम्पावरमेंट पे उनको बिला सूद कर्जे दिए हैं, और ये सारा मतलब आप रोड यहाँ पे भी मरी वाला भी देख रहे हैं, रावल डैम वाला भी देख लें जो खान साहब ने। लेकिन वो तो कहते हैं ना कि मेट्रो वगैरह जो बनी वो तो सफेद हाथी है, मेट्रो तो वो कहते हैं पीटीआई वाले, जंगला बस। केपी में क्यों बनाई उन्होंने सफेद हाथी? केपी में क्यों खड़ा किया? अच्छा, नहीं करना था ना, अगर सफेद आती है तो केपी उधर हमने कम बजट में किया, इधर आप लोगों ने। आप बजट निकाल लें, पता चल जाएगा कम ये है या वो है। सही, आपने हमारे तो आप देख लें कितने प्रोजेक्ट्स हैं जो आप सिंध में भी देखें, थरकोल का देख लें, हमारे हॉस्पिटल्स जो अभी बने हैं, आप गम्बट का देख लें, इसके बाद हमारे बेनजीर इनकम सपोर्ट का देख लें। हमारे तो हमने हर उस पे आके लेवल पे आके हमने लोग सपोर्ट किया है। और इस आप दोनों पार्टियां इत्तेहादी थी, मेरा पहले आपसे सवाल है, आप दोनों पार्टियां इत्तेहादी थी, इस 13 माह या 16 माह मेरा ख्याल इत्तेहाद में आप लोगों ने अवाम दुश्मन इकदामात किए, महंगाई इतनी अरूज पे कर दी कि अवाम बड़ी परेशान होगी। आप समझती हैं जब वोट लेने जाएंगे तो अवाम तो कहेगी कि 3 सालों में इमरान खान ने इतनी महंगाई नहीं की, 1.5 साल में जितनी आपने की, वजूहात को साइड पे रख के। वो अलग बात है कि IMF कर्जा वगैरह इसको छोड़ के, लेकिन इकदाम तो आपके बड़े सख्त है ना, पहले आप बता दें। देखिए ना, स्टार्ट तो जो पिछली गवर्नमेंट थी उसकी गलत पॉलिसियों की वजह से अवाम नहीं समझती ना, अवाम को कैसे समझाएंगी? अवाम कहेगी कि 150 पेट्रोल मिल रहा था 300 में मिल रहा है। अवाम अगर पीछे अगर इस तरह हिस्ट्री में जाना शुरू करे तो यान को पता चलेगा कि जब भुट्टो साहब का दौर था उस वक्त क्या था, बीबी के दौर में क्या था। तो अगर वो देखना चाहते हैं तो अवाम पीछे से भी देखे ना। और फिर जब आगे इनकी उस गवर्नमेंट में, PTI की गवर्नमेंट में, जब इतनी ज्यादा गलत पॉलिसीज की गई जिसकी वजह से, जिसको कहते हैं ना इनएविटेबल हो जाना, हमारी वो महंगाई उस वक्त इनएविटेबल थी। हमने पाकिस्तान की इकोनॉमी को बचाना था, पाकिस्तान को बचाना था। उस वक्त हम सारे इकट्ठे इसलिए हुए थे कि हम पाकिस्तान को बचाना चाहते हैं। वो कह रहे हैं इन्होंने अपने केसेस बचाए हैं, जरा स्टेबल होने को है, IMF का आ गया है, होना शुरू हो गया है। तो अब हम इसीलिए इलेक्शन की तरफ भी जा सकते हैं और हम इसमें अपना वोट बैंक भी इंशाल्लाह बढ़ाएंगे और इंशाल्लाह जीत के दिखाएंगे। कह रहे हैं कि इन्होंने सिर्फ केसेस मिटाए हैं, गुर्बत नहीं मिटाई, PTI कहती है। केसेस मिटाए हैं जो इन 16 माह की हुकूमत में पीपल्स पार्टी नून लीग ने सिर्फ अपने केसेस खत्म करवाए हैं, गुर्बत नहीं खत्म। तो कोई केस ऐसा नहीं है जो ऐसा हुआ हो। पीपल्स पार्टी का तो कोई ऐसी बात नहीं है, ना हमारे बिलावल साहब कोई कन्विक्टेड है, ना उनके किसी ऐसा कोई फैमिली के, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। कभी ऐसा प्रूफ हुआ है, कभी ऐसा हुआ है अदालत की। देखिए वो तो बात वही है ना कि अदालतों में तो सबके बहुत सारे चल रहे हैं। तो ऐसा तो कभी इतने सालों से अरसे 20-20 साल गुजर गए हैं, जब उनका नहीं आ सका तो अभी आप कैसे कह सकते हैं ये बात? आप मुझे बताएं, हमारे आने वाले जो लीडर हैं बिलावल साहब, उनका आप क्या कहते हैं? बिलावल साहब वो तो किसी आला ओहदे पे फायज ही नहीं रहे ना। अभी वजीर खारजा है, वजीर खारजा अभी बने को उसमें वाजे नहीं हुई ना। हमारे फॉरेन मिनिस्टर थे, जरदारी साहब सदर थे, उनके ऊपर भी केस था। यूसुफ रजा गिलानी, उनके ऊपर भी केस था। जब ये फॉरेन मिनिस्टर बने थे तो इन्होंने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक नाम कर दिया था। वो लोग जो हमसे हाथ मिलाने को तैयार नहीं थे, बिलावल साहब एज ए फॉरेन मिनिस्टर उनके पास गए और फिर उनके साथ हमारी दोस्ती के नई शुरुआत होने शुरू हो गई। तो ये प्रधान साहब आपकी क़यादत पे तो केस थे ना, आपकी क़यादत तो बिल्कुल मफरूर करार पाई गई थी। देखिए मैंने कहा है ना कि कहने से
कुछ नहीं होता, बातें प्रूफ करने से होती हैं। अदालत ने डिक्लेयर किया तो केस अदालत ने ही खत्म किए, हमने तो नहीं जाके कहा कि खत्म करें। अगर साबित होता तो करते ना। उसी का शिकवा नहीं, पीपल्स पार्टी आपने भी केस खुद ही गिनवा दिए, अदी पे भी था, सब पे था। इस तरह इन बातों को इनमें कुछ नहीं रखा। बात यह है कि आगे बढ़े, ठीक है। लेकिन वो केसेस के बिना आगे कैसे बढ़ा जा सकता है? आपके सामने ही है ना, अदालत ने फैसले करने होते हैं ना, हमने कोई फैसला नहीं वो कर। कहते हैं नवाज शरीफ ने तनख्वाह नहीं ली, पनामा केस हुआ और उसका कि पाकिस्तान को कर्जा नहीं दो, पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने दो। आप पीटीआई की किस पीटीआई की बात कर रहे हैं? ठीक है, लेकिन वो तो शौकत तरीन था ना, इमरान खान ने तो लिया ना। इमरान खान का ही कारिंदा है ना वो। आपका तो नहीं है, मेरा तो नहीं फिर है। उसे सजा क्यों नहीं दी? आप लोग 16 महीने थे, आप लोगों ने सजा क्यों नहीं दिलवाई कि भाई ये तो उसने अगर पाकिस्तान के खिलाफ काम किया है? देख लेना आप, पीटीआई के जितने भी नुमाइंदे जो कहते थे कि हमारे मजाक उड़ाते थे, हमारे सारी लीडरशिप अंदर गई है, किसी ने कोई रोई है, कोई भागी है, सब गई है ना। सब ने अपने केसेस भुगते, मियां साहब समेत डेली पेशीज पे आते थे। खान साहब को तो घसीट घसीट के लाया गया, उनके एमएनएस एमपीएस के तो आंसू ही नहीं बंद हो रहे, उनको भी ढूंढ ढूंढ के आपने ज्यादा जुल्म किया ना उनके नहीं, क्या जुल्म किया हमने क्या जुल्म किया? अपने केसेस पे खुद आए भुगते। नहीं कहता, वो कहते हैं कि आप लोग हमने क्या जुल्म किया, साबित करें वो। जो वहां जाके जिस पीएम को ये नहीं पता कि मैंने स्पीच क्या करनी है, जो बाहर जाके खड़ा होके कहे कि मैं इनके एसी उतरवाऊंगा, मैं इनके साथ ये करूंगा, उसको पीएम है वो ये देखे कि मैं पीएम हूं, मैं पाकिस्तान का रिप्रेजेंटेटिव हूं, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा हूं, मुझे पाकिस्तान की बात याद करनी चाहिए, ना कि मैं पाकिस्तान का यहाँ तमाशा बनाऊं कि हमारी ये क्लास 4 है, ये बी है, ए है, सी है। कभी बी सी में रह के तो देखो ना, तुम्हें पता चल तो भाई आप जाते जाते ये तो ब्रेक पे जाएंगे, उसके बाद उससे पहले ये बता दें, इमरान खान को भी वो प्रोटोकॉल मिल रहा है वहां पे जेल में? 10 चैनल देख रहे हैं, उनके पास 3-4 कमरे हैं। हमारी तो मरियम साहबा को इतना सा कमरा दिया हुआ था सामने। अभी फिर बात वहीं आ जाती है कि आपने जो हमारे साथ किया, हमने तो अपनी आंखों से देखा हुआ है ना। आप अपने उसके साथ अच्छा किया है, आप उस रूम में जाके नहीं, हमने क्या कर रहे हैं, जो कर रहे हैं हमने क्या करना है। जब आप उस लेवल पे जाके देखें तो सही ना, आपको पता तो चले ना जेल क्या होती है, सजा क्या होती है, क्लास B 4 A C क्या होती है। आप इसको लेके तो देखें ना इस क्लास में। मेरे ख्याल में हमारी पार्टी ने तो सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी हैं। हमारे बाबा शहीद भुट्टो जो थे, उनका अदालती कत्ल हुआ, ठीक है, उनको फांसी दी गई। आप वो देखें, उस बेटे के जज्बात देखें जब वो अपने बाप को आखिरी दिन मिलने गई हो। भुट्टो की कुर्बानी की तो पीटीआई भी मानती है ना। उनका तो एग्जाम्पल ही नहीं हो सकता। वो तो इमरान खान अपनी तकरीरों में भी करता रहा, या नवाज शरीफ साहब हो जाए, कोई भी हो जाए, उनका मुकाबला कोई नहीं कर सकता, उनकी बेटी का मुकाबला कोई नहीं कर सकता, मरियम भी नहीं कर। बिलावल का कर सकते हैं? बिलावल क्यों करेंगे? उनका मुकाबला ये क्यादत कर सकती है नून लीग की, शहबाज शरीफ, नवाज मेरा शरीफ, नहीं ख्याल क्योंकि वो जो लीडर आए हर पार्टी के लिए, मैंने आपको कहा कि अपना लीडर अहम है हर पार्टी के लिए, अपना लीडर मैं नहीं लगता है। देखी जाए, हमारे लोगों की कुर्बानियां जो हैं वो सबसे ज्यादा जो पीपल्स पार्टी की हैं वो बीबी को देख लें, उनके साथ क्या हुआ, किस तरीके से जब उनके शोहर जो थे वो वहां एडमिट जेल में थे, उनकी जुबान काटी गई, उनके साथ तशद्दुद किया गया, उनके छोटे छोटे बच्चों के साथ वो जेल जाती थी उनको मिलने के लिए। उन जैसी तकलीफें किसने उठाई हैं? पीपल्स पार्टी जैसी तकलीफें किसने उठाई हैं? पूरी कौम मुझे बता दे कि पूरा खानदान खत्म हो गया और इतनी कुर्बानियां दे दी, लेकिन जो मारने वाले थे वो तो खत्म हो गए। आज भी नाम जिंदा है भुट्टो का, आज भी वो वहां कब्र से हुकूमत चल रही है उनकी, वहां से वो उठे हुए हैं। तो ये तो हमारी पार्टी की तो कोई मुकाबला कर ही नहीं सकता। अगर आम आवाम भी इस बात को सोचे कि ये वो पार्टी है जिसने इतनी कुर्बानियां दी हैं, और इस मुल्क के लिए कायदे आजम के बाद अगर किसी ने पाकिस्तान को संभाला था तो वो भुट्टो शहीद थे। ब्रेक लेते, ब्रेक के बाद फिर कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन, ब्रेक था उठो, ब्रेक का मुकाबला इस सिलसिले के जारी रखना है। वेलकम बैक नाज़रीन, गालबोल जो सिलसिलो जारी आहे, निगत वदूद पीपल्स पार्टी जी रहनुमा फरजाना कौसर PMLN जी रहनुमा असां सां गॾु मौजूद आहिनि। गालबोल वॾी अहम मरहले ते पहुतल आहे। हिन प्रोग्राम जो बेसिकली मक़सद इहो आहे त मुस्तक़बिल में छा थींदो, हिन पार्टी जो इतिहाद थींदो या न थींदो। पहिरीं निगत साहिब आपसे मैं मालूम करना चाहूँ, क्योंकि ये सवाल है ना अवाम के जहनों में, तो समझ नहीं आ रही है। अवाम 16 माह की अगर कारकर्दगी देखें तो उसके बाद देख रही है कि ये इत्तेहादी थे,
اب کیا ہوگا؟ الیکشن میں اتحاد ہوگا یا پھر آپ لوگ ایک دوسرے کے خلاف اسی طرح ہی تقریریں کریں گے؟ کوئی لاڑکانہ کی سڑکوں پہ گھسیٹنے کی بات کرے گا، کوئی پیٹ پھاڑنے کی بات کرے گا، وہی معاملہ چلے گا یا اتحاد کی طرف جائیں گے؟ ہم اتحاد کی طرف تو ابھی نہیں جائیں گے، ابھی تو ہم الیکشن میں جائیں گے، اور ابھی تک ہمارا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے کہ الیکشن میں اتحاد ہوگا؟ ابھی کچھ نہیں کہا جا پارٹی کیا سکتا، کہتی ہے؟ ابھی یہ پارٹی کا فیصلہ ہے، اور وہ جو فیصلہ کریں گے صحیح کریں گے، ہم سب ان کے ساتھ ہیں۔ اور ویسے 16 ماہ کا ایکسپیرینس کیسا رہا آپ لوگوں کا؟ 16 ماہ کے ہمارے پاس بہت کم وزارتیں تھیں۔ اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس فارن آفس کا جو تھا، فارن منسٹر تھے ہمارے پاس، اسی طریقے سے مطلب ہیلتھ تھی، فارن تھی، اور 2-3 وزارتیں تھی، اس میں آپ کام نہیں کر سکے؟ اس میں اس طرح کلائمیٹ کی تھی، اس طرح نہیں کر سکے جس طرح ہمارے پاس اچھی کوئی منسٹر۔ وزارت خارجہ تو ملک کی سب سے بڑی وزارت آپ کے پاس تھی، اس میں تو دیکھا نا آپ نے، اس کا تو کام بہترین ہوا، ہماری پوری دنیا میں ایک لنک بن گیا، سب لوگوں کو پتہ چل گیا کہ جی آنے والا وزیر اعظم جو ہے وہ بلاول بھٹو ہوگا۔ پھر آپ ڈسون کریں، ڈسون کیوں کرتے ہیں اس فیصلوں کو؟ 16 ماہ کے فیصلوں کو کبھی کبھار ڈسون کیا جاتا ہے کہ ہماری اس میں کنٹریبیوشن بہت کم ہے، ہماری وہ تھوڑی سی 2-4 جو اتحادی تو اتحادی ہوتا ہے نا، چاہے وہ ایک پارٹیسپیشن ہو یا 2 ہو، اتحادی تو اتحادی ہے، فیصلے تب کے مشترک ہوتے ہیں۔ وہاں پر وزیر اعظم اپنے ان کے انفارمیشن جو تھی وہ ان کے پاس منسٹری تھی وزیر اعظم کی، ان کا اپنا ایک جس طریقے سے وہ لوگ چل رہے تھے اس میں ہم انٹرفیئر کر سکتے۔ تسلی بخش نہیں تھی۔ اگر عوام کے نظر سے دیکھیں تو وہ پھر ان کو کر سکتے ہیں، ہم نے تو ڈائریکٹ ان کے ساتھ، عوام کے ساتھ جو ہم کر سکتے تھے ہم نے ہیلپ کیا، ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ کو بہترین کرنے کی کوشش کی، ہم نے بیت المال کے اس میں جہاں جہاں غریب تھا ہم نے کوشش کی کہ ان کو ہیلپ کی جائے، irrespective آف کہ وہ پیپلز پارٹی۔ عوام کو کیسے سیٹسفائی کریں گے؟ بھی جی ہمارے پاس 4 وزارتیں تھیں، ہم نے 4 کا اچھا کام کیا، بقایا کہ 8 کی ان کی کام کیا تھا انہوں نے خراب کیا۔ عوام تو کہتی تھے اکٹھے، عوام کو بھی پتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے کتنے جو وزیر تھے، عوام جو ہے آج کل کی، میں نے پہلے جب آپ لوگ اقدام نہیں کر سکتے تھے تو پھر آپ کیوں اتحادی کیوں بنے؟ 65% جو ہے ہماری یوتھ ہے اس وقت وہ ویل کنیکٹڈ ہے انٹرنیٹ سے، اور وہ ویل کنیکٹڈ ہے ہر چیز سے، تو ان کو یہ پتا ہے کہ پیپلز پارٹی اس وقت پاکستان کو بچانے کے لیے ان کے ساتھ اتحاد کیا تھا، کیونکہ پاکستان کی حالت یہ ہو گئی تھی کہ ڈیفالٹ پہ جانے لگا تھا۔ بالکل اس کی ڈیفالٹ سے معیشت بچ بچ گیا، گئی، اس کی معیشت بچ لیکن گئی۔ غریب تو مر گیا۔ غریب کہاں مر گیا؟ غریب خودکشیاں آپ کو رپورٹ نہیں نظر آتی، مہنگائی نظر نہیں آتی، آٹا مہنگائی 500 سے 1500 پہنچ گیا، آئل 300 سے 600 پہنچ گیا، وہ کدھر گیا فیصلہ؟ اس کو آن کرتی ہیں وہ آپ کے فیصلے تھے، یا اس کو ڈس آن کرتی ہے وہ پی ایم ایل این کے فیصلے تھے؟ وہ ہمارے فیصلے نہیں تھے، وہ پی ایم ایل این کے فیصلے تھے، ہمارا آپ بتائیں جی آپ کے فیصلے تھے وہ؟ جی جب ہم میاں صاحب گئے تھے تو تب مجھے بتا دیں کیا ریٹس تھے؟ میاں صاحب جب یہاں سے گئے تھے 2018 میں بہت کم، جی پھر لیکن سوال یہ نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ 3 سال کے اندر جو ریٹ تھے وہ تھے 150 روپے، پٹرول 300 روپے، آئل آٹا 500، وہ ڈبل کیوں ہوئے؟ 16 ماہ میں ڈبل ہوئے، کارکردگی کمپیئر کیجئے تو 16 ماہ میں ڈبل ہو گئے نا کہ جب خان صاحب لینڈ مائنز ہمارے لیے بچھا کے گئے تو ہم نے پاؤں اٹھا کے چلنا تھا نا، دیکھ کے کہ کہاں پہ پٹاخہ رکھ کے چھوڑ کے گیا ہمارے لیے، ہم نے ان چیزوں سے بچ کے نکلنا تھا نا باہر۔ وہ تو اس نے پوری اپنے ٹینیور میں جتنا اس نے ٹائم گزارا ایک دن بھی پیٹرول اس نے نیچے نہیں لایا، سوائے نہیں کب دیا اس نے روک کے رکھا ریٹ، گیس کی قیمتوں کو روک کے رکھا، ابھی نگران میں بڑھا دیا، لیز بھی جو سارا تھا وہ نہیں دیا، وہ سارا چیزیں اس نے ہمارے اوپر، لیوی جو تھی وہ سارا ہمارے اوپر ڈالا، جو آئے وہ اپنا اوپر یہ گند ملے جو بھی حکومت آئی، لیکن پاکستان کو گرے لسٹ سے ہم نے نکالا۔ لیکن وہ کہہ رہے گرے لسٹ کی کارکردگی شاہ محمود قریشی نے کی تھی۔ دیکھیں جب وہ بلاول کو کریڈٹ نہیں دیتے، وہ کہتے ہیں ہمارا کریڈٹ ہے۔ کریڈٹ کیوں نہیں ہے؟ ہمارا کریڈٹ ہے، یہ کولیشن گورنمنٹ کا کریڈٹ ہے، جو اتحادی حکومت اس وقت بنی تھی پی ڈی ایم کی، یہ اس کا کریڈٹ ہے۔ خان صاحب نے تو اس کو گرے لسٹ میں بھیج دیا تھا، اور اس وقت کا آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کا کرائم ریٹ پہ جو لسٹ میں خان صاحب کے دور میں جو نمبر ہے وہ کون سا ہے، اور آپ خود بتائیں کہ جو چیز مطلب ہر رشوت دیکھ لیں، ہر چیز دیکھ لیں، آپ یہ رنگ روڈ دیکھ لیں، کون سی جگہ ہے جہاں پہ ان کے سارے انہوں نے ڈبل ٹرپل
4 टाइम करप्शन की खत्म हो या करप्शन ना हो, आप करप्शन, आप मुझे करप्शन की मानी बता दें, करप्शन आप क्या कहते हैं, क्या है करप्शन जाहिर है रिश्वत लेना, करप्शन करना, परसेंटेज लेना। कहते हैं कि मैं 100 रुपया आपको दे रही हूँ तो ये रिश्वत नहीं है, ये करप्शन नहीं है। लाख रुपया है तो वो करप्शन है। करप्शन तो करप्शन ही है, चाहे वो 10 रुपए की हो या आप एक हॉस्पिटल के पेन के पास चले जाएं, 100 रुपया। यही सवाल था ना कि वो 50 करोड़ वाला बिल जो पास किया गया वो क्यों किया गया कि 50 करोड़ से कम होगी तो करप्शन नेब के पास नहीं जाएगी, 50 करोड़ से ज्यादा होगी तो फिर हो जाएगी। करप्ट ये लोग खुद हैं, इन्होंने सारा किया। इनकी जो अभी फैसल वावडा को भी आपने देखा कि 5 औरतों के वो नाम डायरेक्टली लेके गया है, लेकिन वो नाम बिल्कुल सही इस तरह से नहीं ले सकता, लेकिन 5 औरतें उसने बता दी, 3 आदमी बता दिए। इन्होंने सारों ने मिलके दोनों हाथों से पाकिस्तान को लूटा। वो जो यूनिवर्सिटी थी अलकादर थी या जो भी थी, उसके बारे में आप देख लें, फरागोगी को देख लें, आपके सामने है सब कुछ। आप सारा दोनों हाथों से लूट के खाने के बाद आप मासूम बन रहे कि हमें तो कुछ पता ही नहीं था। आपने तो टिश्यू पेपर का डब्बा तक नहीं पीएम हाउस में छोड़ा, जो पीएम हाउस वो तो कुछ मसाले देते, आधी पानी की बोतल भी साथ लेके जाते थे। और आपने आते ही आपको तो यही नहीं पता कि पीएम हाउस चलता कैसे है। आपने पीएम हाउस से गाड़ियां बेची, ये भैंसे पता नहीं क्यों। आप क्या समझते कि दूध से नहाते हैं यहाँ लोग? आपको नहीं पता कि जो बाहर से डेलीगेशन आता है वो इन गाड़ियों में उसको लेके जाना पड़ता है, वो डेलीगेशन के लिए होती है ना पीएम हाउस। ये तो वैसे अच्छी रवायत थी ना कि चाय बिस्किट खत्म कर दिए उन्होंने कहा भी हम नहीं करते। बाय नेचर करप्शन की बात करें ना, करप्शन सिर्फ मैं नहीं समझती कि आप सिर्फ 100 रुपया देते हैं या 1000 रुपया या लाख रुपया नहीं होता। करप्शन जो है वो मैं समझती हूँ कि एक रेडीमान भी कभी कर जाता है। जब वो आप टमाटर खरीदने जाते हैं तो उसमें से गंदे निकाल के रख देता है या उसका वेट कम करता है। तो उनको सजा नहीं मिलनी चाहिए, बिल्कुल नहीं चाहिए ना। अच्छा, दूसरी चीज मैं कंप्लीट कर लूं फिर मैं आपसे इससे कि दूसरा आप ये देखें कि जो मजदूर है दिहाड़ी का, वो भी बीच में 2 घंटे जो है ना कोशिश करेगा मैं खाने के लिए जाऊं, या 10 मिनट लगाने की बजाय वो 2 घंटे बाद आएगा। तो क्या वो करप्शन नहीं है? यानी कि हमारा ग्रास रूट लेवल से ही करप्शन शुरू हो। वो तो इसलिए करते हैं ना कि बड़े बड़े लीडरान करते हैं तो वो कहते हैं थोड़ी सी हम भी कर लें। अरबों रुपए की करप्शन हुई है, आपको पता है 600 के, आपको इवन एक्शंस के साथ इवन आपका जो बिहेवियर है और आप जो अपनी जात के जो मेहनत कर रहे हैं वो भी करप्शन के उसमें कर लेते हैं। अच्छा, वैसे इसको रोकेगा कौन? मेरा ये सवाल है, करप्शन को रोकेगा? करप्शन को रोकने जो है ना, वो जब तक हम अपनी आगे आने वाली नस्लों के जहनों में एक अवेयरनेस डालें कि क्या सही है क्या गलत है, इस नाप तोल को आपने 100% सही करना है। इस्लामिक वैल्यूज पे चलें, आप उनको सही बचपन से सिखाएं, तो तब आके ये जो नस्ल आप 30 साल की बाद में होगी उसके अंदर करप्शन कम होगी, उसमें सोच होगी कि नहीं मुझे ये 2 घंटे एक्स्ट्रा पैसे मिल रहे हैं, ये हलाल के नहीं है, पैसे से करप्शन नहीं खत्म करेगा। करप्शन तब खत्म होगी जब पाकिस्तान में सजाएं शुरू होंगी। जब आप कहते हैं ना फलां कंट्री में ये, फलां कंट्री में ये, दूसरी कंट्रीज में लॉज है। बड़ी अहम बात ये, यहाँ पे किसी बड़े लीडर को सजा नहीं मिली, किसी बड़ी शख्सियत को सजा नहीं मिली। छोटी चीजों से ही बड़ी चीज बनती है। ठीक है, मैं यहाँ पे खड़ी हूँ और मैं हाइप क्रिएट कर दूं, छत पे चढ़ जाऊं, नहीं, छत पे चढ़ने के लिए मुझे मेहनत करनी पड़ेगी ना। अभी आप नीचे से इस चीज को कह रही चाइना की मिसाल लें, जो वजीर कोई करप्शन करे तो उसको सजा मौत दी जाए। देखिए, सबको मैं कहती हूँ सबको सजा मिलनी चाहिए। करप्शन इस तरह नहीं रुकेगी जब तक आप एक छोटा सा देखें, जैसे कैमरास लगे हैं, आपके फाइन लगता है, आपको गाड़ी की स्पीड रोकनी पड़ती है, हर चीज में जब आपको फाइन पड़ते है आप स्पिट आउट नहीं कर सकते बाहर। करप्शन रोकना तो अदारों का काम है ना, वो तो अदारों का काम है ना करप्शन रोकना। तो अदारों को ने अपने काम किया अपना। नहीं, मैं यही कह रही हूँ ना कि ये जब तक हम सारे ठीक नहीं होंगे तब तक ये खत्म नहीं हो सकता। 16 माह की हुकूमत ने नेब को क्यों नहीं दुरुस्त 16 किया? माह की हुकूमत में हम सारा कुछ कर लेते, नेब को नहीं दुरुस्त किया, उन्होंने कुछ नहीं करना था। नहीं वो उन्होंने गुजारना था, पर आपने 16 माह में अवाम को ख्वाब दिखाए थे। क्या काम दिखाया? ख्वाब दिखाए थे कि हम आएंगे तो इमरान खान से बेहतर कर दे। हम काम दिखाते हैं, हम हर सबस बाग नहीं दिखाते। मैं तो नहीं कितनी दफा कहती हूँ पीटीआई वालों को कि जिस जन्नत की सैर तुम लोगों को कराते हैं ना, वो हमें दिखा दो, कम से कम हम देख तो लें कि वो कौन सी जगह है, हम भी उस जगह से हो आए, हमारी भी खुशी हो जाए। सरदारी साहब ने तो कहा था ना नेब को खत्म, 16 माह में क्यों नहीं खत्म करवाया? स्टेटमेंट दी नेब चलेगी या मैशत, तो 16 माह में खत्म करवा देते नेब जब काम ही नहीं कर रही। नैब का ये तो जरदारी साहब सीनियर लीडरशिप के फैसले हैं जी, उन पे लीडरशिप के हम उस मामले में नहीं इंटरफेयर कर सकते, वो उनका फैसला है। मतलब नेब काम नहीं कर रही करप्शन रोकने में, कोई भी काम ना कोई आप ये बताएं, सिर्फ
اگر کرپشن روکنے میں ہم یہ دیکھیں کہ سنیچنگ ہو رہی ہے موبائل کی تو پولیس کو ہم کہہ دیں کہ ادارہ ختم کر دیں. ادارہ بہتر نہیں ہوگا, سزا ملتی ہے ان افسران کو, سزا ملتی ہے. ریفارمس آ سکتے ہیں, ریفارمس آ سکتی ہیں, ریفارمس آ سکتی ہیں, لائی جا سکتی ہیں, بالکل لائی جا سکتی ہیں. لائی جا سکتی ہیں. سب سے پہلے تو ریفارم آپ اپنی ایجوکیشنل سسٹم میں لائیں. آپ بچوں میں ویسے کون لے کے آئے گا, میرا سوال ہے نا. آپ تو دونوں پالیٹیشینس ہیں, آپ کی قیادت اقتدار سے بالکل اس بات کو تو میں کب بھی سے یہ چل رہا ہے, کب سے اس اب آپ کو تو ویسے کس نے چینج کرنا تھا؟ 30 سال میرا خیال آپ دونوں پارٹیوں کی حکومت رہی ہے, کب چینج ہوا؟ 9.5 بنتی ہے جی ہماری, 3.5 ٹینیور میں لائیں تو. اور آپ لوگوں کی کتنی, میرا خیال اتنی بنتی ہے میرا خیال 30 سال. آپ اب 72 سال کا ملبہ ہمارے پر خبردار جو ڈالیں, ہم نے یہ سب نہیں کیا. تو پھر آپ پھر آپ نے 30 سال, آپ نے 20 سالوں میں درست نہیں کر سکے تو آپ 3 سال میں کیسے درست کریں گے؟ بغیر کرپشن کے ہی ان کو سزا دی گئی. نہیں لیکن سوال یہ آپ نے بڑا کام آپ کو دکھا نہیں, لیکن آپ نے بڑا اہم پوائنٹ ریز کیا نا کہ ہم 9 سال میں نہیں کر سکتے, آپ اتنے سالوں میں نہیں کر سکتے, تو وہ 3 سال میں کیسے کر سکتے تھے پی ٹی کے والے؟ کیا ہم دکھا سکتے ہیں, انہوں نے 3 سال میں ایک اینٹ نہیں لگائی, وہ کیا بات کریں گے؟ اچھا, وہ تو 99 ڈیز کا ٹارگٹ لے کے خود خان آیا تھا, ہم نے تھوڑے اسے کہا تھا. وہ خود کہہ رہا تھا مجھے 99 ڈیز دیں جی, میں تو یہ پاکستان کو یہاں سے یوں کر دوں. واقعی اس نے یہاں سے یوں کیا, الٹا سیدھا کر دیا پاکستان. چلے پروگرام کے آخر میں آخری ایک سوال اب دونوں سے پوچھنا چاہوں گا. اب الیکشن آ رہا ہے, 8 فروری کو الیکشن ہے, تو عوام ظاہری بات ہے آپ لوگ جلسے جلوس کریں گے. بلاول صاحب ادھر گئے ہیں, نواز شریف صاحب کوئٹہ بھی گئے, پنجاب میں بھی ہیں, ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہے. پہلے تو آپ سے سوال, وزیر اعظم کون بنے گا؟ آپ بتا دیں مجھے. بلاول بھٹو. اچھا, اور آپ بتائیں کون بنے گا؟ میاں محمد نواز شریف. میں نے تو آپ کو کہا کہ ہر بندہ اپنی پارٹی کو ریپرزینٹ کرے گا, آپ اس پہ نہیں کہہ سکتے. وہ میری پارٹی کا نہیں کہہ سکتی, میں ان کی نہیں کہہ سکتی. اچھا, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ دونوں کا وزیر اعظم الگ الگ ہے تو مقابلہ ہوگا. ڈیفینیٹلی ہوگا, ہر پارٹی. اس کا یہ مطلب ہے آپ دونوں کا اتحاد نہیں ہوگا. دیکھیں اس پہ ہم نہیں بحث کر سکتے, یہ سینئر لیڈرشپ کی بات ہے. ہم اپنی پارٹی کے ریپرزینٹیٹو ہیں, ہم اپنی پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری پارٹی ہے. لیکن آپ کا ویژن کلیئر ہوگا تو ہمیں معلوم ہے کہ اس کو وزیر اعظم. لیکن آپ کا ویژن کلیئر نہیں ہوگا تو عوام, یہی سوال عوام کے سوالات ہیں نا. ابھی مٹھی کا جلسہ دیکھ رہے ہیں, ابھی ایبٹ آباد ہمارا ویژن کلیئر ہے. بھرے عوام جلسے میں تو براہ راست نہیں, لیکن یہ ضرور پوچھے گی کہ آپ نون لیگ کے ساتھ ہیں یا خلاف ہیں. ہم نون لیگ کے خلاف ہیں یا حق میں, آپ کی قیادت پوچھے گی, آپ کی پارٹی کے ورکر پوچھیں گے. ہم اپنی پارٹی کے لیے مینیفیسٹو لے کے لوگوں کے پاس جائیں گے نا, ہم پی پی کا تو نہیں لے کے جائیں گے, پی پی والے اپنا لے کے جائیں گے, ہمارا نہیں لے کے جائیں گے. لیکن آپ کا ووٹر نہیں پوچھے گا کہ آپ پچھلے 16 ماہ اکٹھے تھے, آگے اکٹھے ہوں گے, ہم نے لڑنا ہے, ہم نے ووٹر آپس میں لڑنا ہے یا نہیں لڑنا؟ نہیں, وہ عدم اعتماد بے ایک ریزن تھی جس میں ساری پارٹیوں نے, یہ بہت اچھی بات ہے اور یہ بہت اچھا میسج ہے کہ سب پارٹیاں اکٹھی ہوئی ہیں. آگے بھی اکٹھی ہونی چاہیے, آگے بھی اکٹھی ہونی چاہیے. ضرورت پڑے تو دیکھیں آگے ہمارے ملک کے حالات اب بہتر ہو گئے ہیں, تو ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہمیں اپنا ہی ون مین شو کرنا ہے, ہمیں اپنی ہی پارٹی ہماری آئے گی اور انشاءاللہ وزیر اعظم بلاول بھٹو ہی ہوں گے. اگر آپ پبلک کا ووٹ دیکھ لیں, اس وقت ینگ جنریشن جو ہے نا وہ بلاول کے ساتھ ہے. آپ ابھی جا کے جلسہ دیکھا, کل ایبٹ آباد کا تھا, حد نگاہ تک لوگ تھے. آج مردان میں ابھی ہو رہا ہے, تو وہ بھی میں ابھی دیکھ رہی تھی, وہاں بھی ماشاءاللہ دنیا امڈی ہوئی تھی. تو آپ سندھ میں دیکھ لیں, بلوچستان میں جا کے دیکھ لیں, مٹھی میں جو ہوا وہاں پر آپ دیکھ لیں, تھر جیسے جگہ پہ وہاں پر اتنی دنیا تھی کہ حد نگاہ تک لوگ تھے. وہاں پر کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں تھی, ہم نے گاڑیاں بھر کے لوگوں کو پیسے دے کے نہیں بلایا تھا, لوگ خود آئے تھے. اسی وقت ایبٹ آباد میں بھی یہ ہو رہا ہے کہ ہم کسی کے سپورٹ لے کے ان کو نہیں لا رہے, ہم خود لوگ آ رہے ہیں, اور یہی بات ان کے سارے جلسوں میں ہو رہی ہے. اور وہ انشاءاللہ اب اس کے بعد جو وہ اپنا پیش کر رہے ہیں, ساری باتیں منشور پیش کر رہے ہیں اور اپنے وعدے پیش کر رہے ہیں, تو وہ عوام دیکھ رہی ہے, اور 65% جو ہماری ینگ جنریشن ہے وہ ان کے ساتھ ہے. آپ بھی پی ایم ایل این بھی چاہے گی کہ بیساکھیوں کے بغیر حکومت بنے, فل فلیج حکومت ہونی چاہیے, یا آپ اتحادیوں کے ساتھ مل کے بنانے کی خواہش؟ دیکھیں جی, یہ سینئر لیڈرشپ کا فیصلہ ہے, ایک بات, اور دوسرا یہ کہ ہر پارٹی اپنی پارٹی کو ریپرزینٹ کرتی ہے, وہ کبھی کسی دوسری پارٹی کی ریپرزینٹیشن نہیں کرے گی, کبھی بھی یہ عوام کو یہ کہیں گے جیسے نواز شریف صاحب نے کہا تھا, نہیں نواز شریف صاحب نے جیسے کہا تھا عوام کو نواز شریف صاحب نے مخاطب کیا تھا کہ مجھے اتنا مضبوط کرو کہ میں اکیلے حکومت بناؤں, تو آپ لوگ کہیں گے 20 اکتوبر کو میاں صاحب کی سپیچ سنی,
آپ کو کہیں سے لگ رہا ہو کہ ان کی گفتگو شائستہ نہیں تھی یا انہوں نے کسی کے خلاف بات کی ہو، یہ چیزیں چھوڑ کے ہمیں اپنا کام دکھانا ہے، ہمیں اپنے کام پہ بحث کرنی ہے، ہمیں اپنے کام کی بات کرنی ہے. ہمیں یہ نہیں کہنا کہ اس کو یہ تھا تو آپ یہ نہ. اب عوام خود فیصلہ کرے گی. عوام پڑھی لکھی ہے، ایجوکیٹڈ ہے، باشعور ہے. یہ وہ دور جو پہلے کا تھا اس میں سے آپ نکل آئے ہیں. بالکل. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا. آپ نے بڑا اہم معاملات پہ بڑی اچھی اور تفصیلی طور پہ گفتگو کی، اور کچھ عوامی سوالات تھے جو ظاہری بات ہے جب آپ الیکشن میں جائیں گے، الیکشن میں کیمپین شروع ہو چکی ہے تو یہی سوالات کا سامنا عوام کی طرف سے بھی ہوگا آپ کو، اور اس کے جوابات یقینی طور پہ مہران ٹی وی کے ذریعے بھی آپ نے دے دیے. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا. ناظرین، آج پروگرام میں نگہت ودود این سگر فضانہ کوثر سگر موجود ہی بنی پارٹیاں جے موقف کا تاں کے آگاہ کیوں سی مقصد صرف یہ ہو تو اندر الیکشن میں بئی پارٹیوں اتحاد کردیوں یا نہ کردیوں یقین طور پہ گفتگو ماں تہاں اندازو نتیجو عکس کرے ویا ہوں. ان سگر پانچے میزبان مدثر کے ڈیندا اجازت. ادھر ہفتے بہراست.